अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं IKNN। नाज़रीन, आसिम सलीम बाजवा, जिसका नाम PTM के अपोजिशन के जलसों से लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस में हुकूमत का पीछा नहीं छोड़ रहा है। हुकूमत का पीछा इस हवाले से कि उसके जो मिल्कियत और असासे हैं उसकी वजाहत फ़कत एक प्रेस रिलीज़ के ज़रिए देना या नेब में उसका कोई हिसाब किताब नहीं होना, उसके बाद ये सवालात जो हैं वो हुकूमत का पीछा नहीं छोड़ रहे हैं। तो आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, 2 वफाकी वज़रा, बड़े कद के वज़रा, एक तो माशाल्लाह पीरो मुर्शिद शाह महमूद कुरैशी फॉरेन मिनिस्टर, दूसरे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर शिबली फराज और तीसरे ख़ास मुआविन बाबर अवान, जो तकरीबन हर पार्टी के साथ वैसे रहे हैं लेकिन आजकल वो PTI में होते हैं। ख़ास मुआविन उन्होंने अपने लिए वो ओहदा चुना है पार्लियामेंटी मामलात का। तो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मुश्किलात में हुकूमत इस हवाले से भी है कि कुछ देर पहले मुस्लिम लीग नवाज़ की सीनियर नायब सदर मरीम नवाज़ साहिबा ने एक तकरीब से पुरजोश ख़िताब किया। उसमें भी पापा जॉन के नाम से उन्होंने सलीम आसिम बाजवा को मुखातिब किया, उनको याद किया। और फिर उन्होंने ये बात भी की कि मैं जब बात करती हूँ तो वो आवाम की बात होती है और मेरी बात करने के बाद जो वज़रा की फ़ौज ज़फ़र मौज है वो उन बातों की वज़ाहत के लिए आ जाती है और वो बात आज सच साबित हुई है। हुकूमत मुश्किलात में इसलिए है कि मरीम नवाज़ जिसका अपोजिशन या जो हुकूमत है वो समझती है कि वो कुछ नहीं, उनको पता नहीं है, उनको विरासत में सियासत मिली है, लेकिन फिर ये अमलन ये होता है कि वो 3-3, 2-2 वज़रा या तर्जमानों की जो एक लंबी लाइन है वो लाहौर से लेकर इस्लामाबाद तक, फिर उनको मरीम नवाज़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस या उसकी टाक या उसके जलसे से जो खिताब होता है उसका जवाब देना पड़ता है। और आज भी यही हुआ। लेकिन जो आज शाह महमूद कुरैशी साहब, शिबली फराज और बाबर अवान साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें बाकी तो सियासी मामलात थे और एहतसाब के शफाफ तौर तरीके बताए जा रहे थे कि ख्वाजा आसिफ को नेब ने पकड़ा है, नेब के पास ये केस था, बाबर अवान ने मनी लॉन्ड्रिंग साबित करने की कोशिश की, शाह महमूद कुरैशी साहब ने इमरान खान को ईमानदार, सादिक और अमीन साबित करने और ख्वाजा आसिफ को और अपोजिशन को वो बदकिरदार तो नहीं उन्होंने कहा लेकिन करप्ट, बेदयानत, गैर ईमानदार, बेईमान, इस जैसे वो लफ्ज़ अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो साबित करने की कोशिश की। और ये बताया कि नेब एक खुद मुख्तियार इदारा है जिसकी चेयरमैन की अपॉइंटमेंट तहरीक इंसाफ ने नहीं की और नेब का कानून तहरीक इंसाफ ने या इस हुकूमत ने नहीं बनाया। ये सब अपोजिशन की मर्ज़ी से सब कुछ हुआ है। तो आज कल जो भी कुछ हो रहा है वो एहतसाब हो रहा है, एहतसाब पे कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। तो हम जो बात करना चाह रहे हैं वो ये कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक अहम सवाल आया था। सवाल था आसिम सलीम बाजवा की मिल्कियत के हवाले से। जब सारी हुकूमत वज़ीर-ए-आज़म से लेकर जो वज़रा, मशीर और तर्जमान हैं वो कहते हैं कि नेब एक खुद मुख्तियार एहतसाब का बाला तरीन इदारा है और वो मेरिट के बुनियाद पे ये सब कुछ करता है। ख्वाजा आसिफ की गिरफ़्तारी वो भी नेब को कोई सवाल का जवाब नहीं दिया होगा तो तब हुई है। तो इसमें सवाल जो हैं वो सवाल पूछने वाले भी हमारे दोस्त हैं। सनाउल्लाह साहब वो डान TV के लिए काम करते, तो उन्होंने सवाल पूछा कि आप एक तरफ कह रहे हैं, सबसे सवाल था ये दोनों वज़रा और ख़ास मुआविन से, कि आप एक तरफ ये कह रहे हैं कि नेब जो है वो एहतसाब का इदारा है और सबको वहाँ सवालों के जवाब देना पड़ते हैं। तो जो असल बात थी वो ये थी कि आसिम सलीम बाजवा थे, उन्होंने नेब के बजाय वज़ीर-ए-आज़म को क्यों वजाहत दी? क्या ये मतलब उनको नेब वज़ीर-ए-आज़म के मातहत है या उनको हिदायत मिली थी कि वो आसिम सलीम बाजवा जो हैं वो वज़ीर-ए-आज़म को दें, हालांकि उनको नेब को देना चाहिए? तो उस पर शाह महमूद कुरैशी कोशिश करेंगे कि हम आपको उनका वो जुमला भी सुना दें। तो शाह महमूद कुरैशी का कहना ये था कि नेब एक खुद मुख्तियार इदारा है और नेब जो है वो उसके सामने PTI से जो ताल्लुक़ रखने वाले वज़रा हैं उन्होंने भी पेशियाँ भुगती हैं और वज़ीर-ए-आज़म ने उनको भी सपोर्ट नहीं किया। नेब के इदारे को जब नेब ने बुलाना चाहा आसिम सलीम बाजवा को तो कानून से कोई बलातर नहीं और आसिम सलीम बाजवा ने भी नहीं कहा कि मैं पेश नहीं होऊंगा। जब नेब उनको बुलाएगा
تو وہ ان کے سامنے ضرور پیش ہوں گے، کیونکہ قانون سب کے لیے برابر ہے۔ اب شبلی فراد نے جو بات کی تھی، وفاقی وزیر ہیں وہ انفارمیشن کے، شبلی صاحب نے جو بات کی تھی وہ اس سے بھی بڑی تھی۔ شاہ محمود قریشی یہ بات کرتے ہوئے تھوڑے محتاط میں رہے، کیونکہ جس کے متعلق یہ بات ہو رہی تھی وہ اثر رکھتے ہیں۔ تو شاہ محمود قریشی کی تو بات یہ تھی۔ اب رہا جب شبلی فراد نے اس کی مزید وضاحت کرنا چاہی تو وہ بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں، لیکن یہاں پہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ نیب میں ہے اتنی جرأت کہ عاصم سلیم باجوہ کو خیالی ایسے ہی نوٹس دے دے؟ اب چلو نوٹس نہ دے، بس کوئی سوال نامہ کوئی لیٹر ہی لکھ دے، ہے کوئی مان سکتا ہے؟ میرے خیال میں تو یہ جاوید اقبال صاحب کو تو پتہ ہے نا کس طرح کھیلنا ہے، کس کے ساتھ کھیلنا ہے مل کے، اور کس کی ہدایت پہ کس کے اشاروں پہ کھیلنا ہے۔ تو کچھ اس طرح ہی ہو رہا ہے، کبھی جرأت نہیں ہوگی ان کو کہ عاصم سلیم صاحب کو بلائیں یا پھر ان کے وہ، کیونکہ ان کی پریس ریلیز ہی کافی ہے، وہ جھوٹ بول ہی نہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی قانون سے بالا تر نہیں ہے، اور جس کو نیب نے بلایا، اور اس میں تحریک انصاف کے لوگ بھی ہیں جو نیب کے سامنے پیش ہوتے رہے ہیں، جو نیب کی پیشیاں بھگتاتے رہے ہیں، انہیں عمران خان نے پروٹیکٹ نہ کیا نہ وہ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک، وہ اپنا جواب دے رہے ہیں۔ جس کی بھی کارروائی ہوگی، انہوں نے اگر پرائم منسٹر صاحب کو مطمئن کیا تو وہ ان کے اپوائنٹنگ اتھارٹی تھے، اور انہوں نے بڑا مناسب کیا کہ ان کی تسلی کروائی، ان کو مطمئن کیا۔ لیکن کوئی ادارہ اگر ان کا اس ادارے کے سامنے کیس ہوگا تو وہ پیش ہونے سے انہوں نے کب انکار کیا؟ کب انہوں نے کہا ہے کہ میں اسے بالا ہوں؟ کوئی بالا نہیں۔ تو جب یہ تھے وہ تو دیکھیے اس کو میں اور آپ کنٹرول نہیں کرتے۔ جب کوئی ادارہ ان کو یا کسی کو بلائے گا اس کو پیش ہونا ہے۔ اب شبلی فراد صاحب نے جو اس حوالے سے کہا، انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ہر شہری کو یہ اجازت ہے کہ اگر کسی شہری کے خلاف، ان کو یہ عاصم سلیم صاحب کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہوئی، انہوں نے کہا کہ کسی کے خلاف شکایت ہے تو وہ عدالتیں بھی کھلی ہیں، ادارہ بھی کھلا ہے، وہ وہاں دے دیں۔ اگر ادارہ سمجھے گا، نیب سمجھے گا کہ عاصم سلیم باجوہ کے حوالے سے کوئی معاملہ ہے تو وہ تحقیقات کر لے گا۔ اور دوسری بات انہوں نے کہا کہ ہم کسی افواہ یا آئسولیشن میں یا کسی اخباری تراشے کے بنیاد پہ کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی۔ کہ دیکھیں جب بھی کوئی اس طرح کمپلینٹ اگر یہ باتیں ہو رہی ہیں تو ہر کوئی بھی پاکستانی شہری کوئی بھی جا کے اپلائی کر سکتا ہے کہ جی یہ اس طرح کے ہوتا ہے، کہ جی ان کے یہ اثاثے ہیں اور ان کے خلاف کارروائی کی جائے، پھر ایک پروسیس شروع ہوتا ہے۔ تو آئسولیشن میں کسی اخباروں کی نیوز پہ اس بنیاد پہ تو نہیں ہو سکتا۔ لیکن ان درخواستوں کے باوجود بھی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ درخواستیں تو آ جائیں گی، لیکن اس کے بعد بھی نیب کی یہ جرأت ہوگی کہ سی پیک اتھارٹی کے چیئرمین کو بلائے۔ ویسے شبلی فراد نے راستہ تو دے دیا ہے کہ بھئی آپ چلے جائیں نیب کے پاس، تو جس کو جانا ہے نیب کے دروازے کھلے ہیں، لیکن میرے خیال میں درخواستوں کے باوجود نیب چیئرمین ایک ٹاسک پہ کام کر رہے ہیں، ایک ٹارگیٹ پہ کام کر رہے ہیں، اور صاحب ٹارگیٹڈ ہے تو سلیم باجوہ صاحب کا کوئی نام لیوا نہیں ہوگا اس دور میں، اس حکومت میں۔ یہ مختصر ویڈیو ہم نے سوچا کہ آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور جو تجاویز آئی ہیں وفاقی وزراء کی طرف سے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔